अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूट्यूब के चैनल गाइड टू लर्न इंग्लिश में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद शहाबुद्दीन, एक शानदार वीडियो के साथ। दोस्तों, ये है फ्राइडे Q&A का 21वां हफ्ता, जिसमें आपके सवालात के जवाब वीडियो की शक्ल में देने की कोशिश की जाएगी। अगर आप भी अपने सवालात रखना चाहते हैं तो बुध रात 9 बजे के बाद कम्युनिटी टैब में एक इश्तिहार लगाया जाता है फ्राइडे Q&A के नाम से। वहाँ आप अपने सवालात कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं, जिनके जवाब जुमा को दे दिए जाएंगे। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखें और सवालात के जवाब समझने की कोशिश करें। तो चलिए बिला ताख़ीर शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला सवाल है दाऊद खान की जानिब से। सर, आप इंग्लिश के तलफ़्फ़ुज़ के कायदे बयान करना शुरू करें। मसलन के कब खामोश होगा, इस तरह ए से लेकर जेड तक स्टेप बाय स्टेप बयान करें, इससे हमें बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो दाऊद खान साहब, आपको बता दूं कि आप जो चीज़ बता रहे हैं वो मैं बहुत पहले कर चुका हूं। ये सब इस ताल्लुक़ से कई वीडियोस आ चुकी हैं। अगर आपको चाहिए, अगर आप सीखना चाहते हैं, ये सब जानना चाहते हैं, तो आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इंग्लिश पढ़ना ऐसे सीखें इस नाम से, या आप चाहे तो प्ले लिस्ट में जा करके भी देख सकते हैं। वहाँ पर आपको एक लिस्ट मिलेगा, इंग्लिश पढ़ना ऐसे सीखे। उसमें तकरीबन 9-10 वीडियोस हैं। वहाँ सारी चीज़ें हमने तलफ़्फ़ुज़ के ताल्लुक़ से बता दी है, और ये सब इसका जवाब भी आपको मिल जाएगा और आपको बहुत हद तक फ़ायदा होगा। अगला सवाल है मोहम्मद खान की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम सर, आपके वीडियोस देखा, बहुत इस्तेफ़ादा हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह। सर, अगर आप अपना एप्लीकेशन बनाएं तो हम वो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा, अगर मुश्किल ना हो तो। और थोड़ा फ्रेज़ल वर्ब के बारे में रहनुमाई फरमाएं, शुक्रिया, ग्रेट विशेज़ फॉर यू। सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप हमारे वीडियो से इस्तेफ़ादा करते हैं। दूसरी बात, आपने जो पूछा है कि कोई दरख्वास्त की है कि कोई एप्लीकेशन वगैरह बनाया जाए, तो देखिए एप्लीकेशन वगैरह बनाया जाएगा, ज़रूर बनाया जाएगा, लेकिन अभी उसमें काफ़ी वक्त लगेगा। चूँकि एप्लीकेशन कोई छोटा मोटा काम नहीं है, उसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत होती है, बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं और काफ़ी कुछ खर्च भी होता है। तो वो बात का काम है, जब आगे बहुत सारी चीज़ें मवाद जब यूट्यूब पे अपलोड कर दिया जाएगा, वीडियोज़ वगैरह, बहुत सारी चीज़ जब जमा हो जाएगी तब उस पर काम किया जाएगा, लेकिन ज़रूर काम किया जाएगा, थोड़ा वक्त लगेगा, इंतज़ार करें। जहाँ तक फ्रेज़ल वर्ब की बात है, तो फ्रेज़ल वर्ब वगैरह भी आएगा। चूँकि अभी लोग, हमारे जो व्यूवर्स हैं, वो मुब्तदी है या मीडियम लेवल के हैं, तो फ्रेज़ल वर्ब वगैरह आएंगे थोड़ा बाद में। अभी कुछ दूसरी चीज़ें चल रही हैं, अभी लेसन्स चल रहे हैं जो मुब्तदी हजरात के लिए है या इंटरमीडिएट वाले हजरात के लिए है, और कुछ वर्ड्स यानी वोकैब्युलरी चल रहे हैं, तो वो सब हो जाएंगे, फिर बाद में वो सिलसिला भी शुरू किया जाएगा, धीरे धीरे सब हो जाएगा। अगला सवाल है नसीर की जानिब से। सर, मुझे वर्क की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा। तो अगर आपको वर्क की ज़रूरत है तो मैं इस पर एक वीडियो बना चुका हूँ, तकरीबन वो 2-3 पार्ट्स में है, और उसमें 300 से ज़्यादा वर्ब आ गए हैं जो ज़रूरी इस्तेमाल होते हैं रोज़ाना। उससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, वो अगर आप याद कर लेते हैं तो आपकी गुफ्तगू में और लिखने में बहुत ज़्यादा काम आएगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं और वीडियोज़ भी देख सकते हैं। अगला सवाल है उमर अहमद कुरैशी की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम सर, एक्सक्लामेटरी सेंटेंस किसे कहते हैं और वो किस काम आते हैं? तो देखिए, एक्सक्लामेटरी सेंटेंस पे मुस्तकिल एक वीडियो बनी हुई है, पूरी तफसील है उसमें। एक्सक्लामेटरी सेंटेंस कहते हैं इस्तेजाबिया जुमला को, यानी जो अचानक एहसास का इजहार होता है, तो उसके लिए जो जुमले बनते हैं इजहार के लिए, वो एक्सक्लामेटरी सेंटेंसेज होते हैं। तो उस पर मुस्तकिल वीडियो बनी हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप तफसील से वहीं देख लें, समझ लें, बेहतर रहेगा। अगला सवाल है MHK की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप बखैर होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने आपके चैनल से बहुत कुछ इस्तेफादा किया है। अल्लाह ताला आपके इल्म व अमर में बरकत अता फरमाए, आमीन। मैं अब्दुल्ला सीतामढ़ी से हूँ। मेरा सवाल यह है कि इंग्लिश में याए मज़दरी बनाने का कायदा क्या है? जैसे लालच से लालची बनाना हो तो कैसे बनाएंगे इंग्लिश में? मैं खाकर पढ़ रहा हूँ, इस तरह के जुमलों को किस तरह इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे? और पिक्सल लैब से किस तरह वीडियो बनाते हैं? अगर आपके पास वीडियो हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दीजिएगा। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। फ़क़द वस्सलाम। सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल से बहुत कुछ इस्तेफादा कर रहे हैं, जैसा कि आपने बताया है, बहुत बहुत शुक्रिया। और आपका पहला सवाल है, वैसे तो आपने कई सवाल पूछे हैं। पहला सवाल है कि याए मज़दरी बनाने का कायदा क्या है? जैसे लालच से लालची। तो देखिए, इस तरह के जो जुमले होते हैं, तो उर्दू में जैसे आपने बताया कि लालच से लालची, तो उसको जब इंग्लिश में बनाते हैं तो उमूमन कहा जाता है कि वो नाउन से एडजेक्टिव हो जाता है। लालच एक नाउन है, इसमें है, और लालची एक सिफत बन जाता है, एक एडजेक्टिव बन जाता है। तो नाउन से एडजेक्टिव बनाने के वैसे तो कई तरीक़े हैं, लेकिन उमूमन आखिर में
ایک سفکس بڑھا کر یعنی کچھ الفاظ بڑھا کر بنائے جاتے ہیں. جیسے اس کے کئی طریقے ہیں، میں 2-3 طریقے بتا دیتا ہوں تاکہ آسانی ہو جائے. جیسے ناؤن سے ایڈجیکٹو بنانے کے لیے عموماً اے ایل کا استعمال کرتے ہیں آخر میں. جیسے ایکسیڈنٹ ہے، ایکسیڈنٹ کے معنی حادثہ ہوتا ہے، تو اس کے آخر میں اگر آپ اے ایل لگا دیتے ہیں تو ایکسیڈنٹل ہو جاتا ہے، اور ایکسیڈنٹل کا معنی ہو جائے گا حادثاتی، واقعہ سے واقعاتی. اس طرح کبھی وائی لگا کر کے بناتے ہیں. جیسے گریڈ کے معنی لالچ ہوتا ہے اور گریڈی کے معنی لالچی. اسی طرح کبھی آئی سی اے ایل لگا کر کے بناتے ہیں. جیسے میجک کے معنی ہوتا ہے جادو، اور اسی کے آخر میں اگر آپ نے آئی سی اے ایل لگا دیا میجیکل تو اس کے معنی ہو جائے گا جادوئی. تو اس طرح ناؤن سے ایڈجیکٹو بن جائے گا، اور یہ یا مصدری یا نسبتی کہہ سکتے ہیں، یہ اس کے آخر میں آ جائے گا. بیوقوف سے بیوقوفی، اور حادثہ سے حادثاتی، لالچ سے لالچی. اس طرح بنتا. اور بھی کئی طریقے ہو سکتے ہیں، لیکن ایک یہ طریقہ تھا جو استعمال ہوتا ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. دوسرا سوال آپ کا یہ تھا کہ ایک جملہ آپ نے لکھا ہے کہ اس کا ٹرانسلیشن کیسے ہوگا. میں کھا کر پڑھ رہا ہوں. میں کھا کر پڑھ رہا ہوں. تو اسے دو طرح بنا سکتے ہیں. ایک تو جو پہلا جملہ ہے، جو آپ نے پہلا جو کام کیا ہے کھانے کا، تو میں کھا کر پڑھ رہا ہوں یعنی کھانے کے بعد پڑھ رہا ہوں. تو اسے اس طرح بنا سکتے ہیں آفٹر ایٹنگ فوڈ، یا آفٹر ہیونگ فوڈ، یا آفٹر ہیونگ یا آفٹر ایٹنگ آئی ایم ریڈنگ، کہ کھانے کے بعد میں پڑھ رہا ہوں یعنی کھا کر میں پڑھ رہا ہوں. ایک تو یہ طریقہ ہوا. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ شروع میں ہیونگ لگائیں، اس کے بعد تھرڈ فارم کا استعمال کریں، یعنی ہیونگ ایٹن آئی ایم ریڈنگ. تو اس طرح کہیں بھی بنا سکتے ہیں، کھا کر، پڑھ کر، بول کر جو بولتے ہیں. تو اس کے لیے آپ شروع میں ہیونگ لگا لیں، اور اس کے بعد تھرڈ فارم کا استعمال کر لیں جو آپ کا پہلے کام کیے ہیں، اس کے بعد اگلا کام بولیں تو ہو جائے گا. جیسے آپ میں کھا کر پڑھ رہا ہوں تو ہیونگ ایٹن یا ہیونگ ایٹن فوڈ آئی ایم ریڈنگ، کہ کھا کر میں پڑھ رہا ہوں یا کھانے کے بعد میں پڑھ رہا ہوں. تو اس طرح آپ بنا سکتے ہیں. اگلا سوال آپ کا یہ ہے کہ پکسل لیب سے ویڈیو کیسے بناتے ہیں. تو دیکھیے پکسل لیب سے ویڈیوز نہیں بنائی جاتی ہیں، کائن ماسٹر سے ویڈیو بناتے ہیں. پکسل لیب ڈیزائن کرنے کے لیے، فوٹو وغیرہ اور دیگر چیزیں ڈیزائن کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. بینر وغیرہ، اشتہار وغیرہ اور چیزیں اگر آپ لکھنے کے تعلق سے کچھ ڈیزائن کرنا چاہیں تو وہ اس کا استعمال ہوتا ہے. پکسل لیب میں اسی کا کام ہوتا ہے. باقی ویڈیو بنانے کے لیے کائن ماسٹر کا استعمال ہوتا ہے. تو آپ کائن ماسٹر، تو ان سب کے تعلق سے ٹیلی گرام میں بھی بہت سارے جو ہے لنکس مل جائیں گے آپ کو، اور یوٹیوب پہ بھی بہت ساری ویڈیوز ہے. اگر آپ مجھے مل گئی لنکس کچھ اچھی سی تو میں آپ ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. اگلا سوال ہے ریحان سلمانی کی جانب سے. سر جب میرے سامنے کوئی انگلش بولتا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کیا کہہ رہا ہے، اور اس کا جواب میں کیا کہنا ہے. دونوں باتیں سمجھ میں آتی ہیں، کیا کہہ رہا ہے، جواب میں کیا کہنا ہے، بٹ میں کہنے میں انیبل رہتا ہوں، یعنی کہہ نہیں سکتا. میں کیا کروں جس سے یہ ہیبٹ دور ہو جائے. دیکھیے یہ عادت جو ہوتی ہے، یہ سب پریشانی بہت سے لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے، اور اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہوتی ہے کہ آپ نے بولنے کی پریکٹس نہیں کی ہے. جتنا زیادہ آپ بولنے کی پریکٹس کریں گے اتنا زیادہ آپ دوسروں کا جواب دے سکیں گے. اس کے لیے آپ دوسروں سے گفتگو کریں، ایک دوسرے سے بات کریں، جو دوست ہیں، ساتھی ہے یا کوئی ملے تو آپ ان سے بات کریں، کھل کر بات کریں. انگلش میں جب بات کرنا شروع کریں گے، چاہے ٹوٹی پھوٹی زبان ہو، غلط ہی ہو، لیکن آپ بولنا شروع کریں گے تو جواب دینے کی عادت ہو جائے گی. آپ نے انگلش پڑھ لیا، سمجھ بھی رہے سامنے والی کی بات، آپ جان بھی رہے کہ کیا جواب دینا ہے، لیکن چونکہ آپ نے زبان کو عادی نہیں بنایا ہے، اس کی عادت نہیں ڈلوائی ہے، اس لیے وہ بول نہیں پا رہا، زبان سے وہ بات نکل نہیں پا رہی ہے، وہ الفاظ نکل نہیں پا رہے ہیں. تو آپ کو بولنے کی عادت ڈالنی ہوگی. بولنے کی عادت ڈالیں گے خود بخود ہو جائے گا، بڑا مسئلہ نہیں ہے. اگلا سوال ہے علی اختر شیخ کی جانب سے. سر اسپیلنگ کیسے صحیح ہوگا، رٹنا بہت مشکل ہو رہا ہے، کوئی آئیڈیا بتائیں، شکراً جزیلا. تو دیکھیے اسپیلنگ کا مسئلہ رٹنے سے حل نہیں ہوتا ہے. رٹنا شروع میں سکھایا جاتا ہے تو وہ کچھ الفاظ رٹائے جاتے ہیں تاکہ زبان زد ہو جائے اور لکھنے میں آسانی ہو، لیکن رٹنا مسئلے کا حل نہیں ہے. اب بہت زیادہ رٹ لیں گے تو ایسا نہیں کہ یاد رہے گا. لکھنا اصل مسئلے کا حل ہے. اگر اسپیلنگ درست کرنا چاہتے ہیں، صحیح کرنا چاہتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ لکھیں. آپ روزانہ لکھنا شروع کریں، پیپر اٹھا لیں، کوئی اچھی سی کتاب اٹھا لیں اور اس سے 2 صفحے 3 صفحے آپ لکھنا شروع کریں. بالکل 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ لکھتے جائیں روزانہ. جتنا زیادہ لکھیں گے اتنا زیادہ پریکٹس ہوگی اور اسپیلنگ خود بخود درست ہو جائے گا. جو مشکل الفاظ آئیں اس کو کئی بار لکھیں اور زبانی لکھ کر کے دیکھیں، تو پریکٹس کرتے جائیں گے تو خود بخود ہو جائے گا. اور کوئی دوسرا مسئلہ نہیں ہے. رٹنا تو صرف بچوں کے لیے یا شروع میں یاد کرانے کے لیے اس طرح رٹایا جاتا ہے تاکہ شروع میں آسانی ہو، ورنہ اصل مسئلے کا حل یہی ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ لکھیں. اگلا سوال ہے پرویز چودھری کی جانب سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سر
मेरा सवाल ये है कि इंफॉर्मेशन और नोटिफिकेशन इनका माना तकरीबन एक जैसा ही है, तो इनके दरमियान फ़र्क क्या है? नोटिफिकेशन और इंफॉर्मेशन के दरमियान फ़र्क क्या है? तो वैसे तो सही है कि इंफॉर्मेशन का माना और नोटिफिकेशन का माना तकरीबन एक जैसा ही है, जानकारी, एलान, इत्तला वगैरह के होते हैं। लेकिन जो इंफॉर्मेशन होता है, इंफॉर्मेशन एक आम लफ्ज़ है, ये हर जगह इस्तेमाल होता है, लिखने, पढ़ने, बोलने, हर जगह इसका इस्तेमाल होता है। कहीं भी जानकारी देने के लिए, इत्तला देने के लिए इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल होता है, ये एक आम है। और जहाँ तक नोटिफिकेशन की बात है, तो नोटिफिकेशन ये ख़ास जगह इस्तेमाल होता है, इसको बोलने में बहुत कम इस्तेमाल करते हैं, लिखने में ख़ास तौर पे इस्तेमाल करते हैं। और इसका माना जानकारी, इत्तला तो होता ही है, लेकिन एक तरह का इसमें जो है अलर्ट होता है, किसी को एक तंबीह या अलर्ट करते हैं, एक तरह की नोटिस होती है इसमें नोटिफिकेशन में। तो ये ख़ास तौर पर कारोबार यानी बिज़नेस, इसी तरह सरकारी मामले या ऑफिशियल कोई काम होता, उसके लिए नोटिफिकेशन का इस्तेमाल करते हैं। और ये तहरीरी तौर पे करते हैं, तकरीरी तौर पे यानी बोलने में इसका इस्तेमाल बहुत कम होता है। तो बस यही फ़र्क है, बाकी एक दूसरे का दोनों मुतरादिफ है, कोई ज़्यादा मसला नहीं है। तो दोस्तों यही कुछ सवालात हैं जिनके जवाब देने की मैंने हत्तल इम्कान कोशिश की है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि